बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। NN24 न्यूज़ के साथ मैं हूं इस्माइल। आज चलते हैं खबरों की जानिब। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान इस्तांबुल में मुज़ाकरात का दूसरा दौर शुरू हो गया और काबिल तस्दीक मॉनिटरिंग के तरीक़ेकार के क़याम पर बाद तुर्क हुक्काम की मेज़बानी में होने वाले मुज़ाकरात ने अफगान वक्त की क़यादत नायब वज़ीर दाखिला रहमतुल्लाह और अफगान तालिबान के मुज़ाकरात का पहला दौर भी दोहा में हुआ था, जिसमें जंगी बंदी पर इत्तफाक हुआ था। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने वाज़ेह किया है कि अगर मुज़ाकरात से मामला तय नहीं होते तो अफगान तालिबान रजीम और हमारी खुली जंग है। सियालकोट में मीडिया से गुफ्तगू में ख्वाजा आसिफ ने तस्दीक की कि पाक अफगान सरहद पर 4-5 दिन से कोई वाकया पेश नहीं आया। हमने 40 साल अफगानों की मेहमान नवाजी की और अब अफगान भारतीय प्रोसेस के तौर पर हमारे खिलाफ काम कर रहे हैं। आगे बढ़े और आपको बताएं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा है कि बलोचिस्तान में दहशतगर्दी दोबारा क्यों सर उठा रही है। बेअमनी की वजूहात पर सोचें। गुज़श्ता दहाइयों में तो बलोचिस्तान को नजरअंदाज करने पर खुद एहतसाब करें। बलोचिस्तान वर्कशॉप से खिताब में वज़ीर आज़म का बलोचिस्तान के मसाइल के हल, आबादियों तक बिजली और सड़कों के फराहमी बड़ा मसला है। इन चैलेंजों से निपटने के लिए माली वसाइल क्यों जरूरी हैं। कराची से चमन तक की सड़क जैसे खूनी रोड कहते हैं, हाल ही में इसे दोबारा रवा करने के लिए फंड मुख्तस किए गए हैं। 5 साल बाद कौमी एयरलाइन की बरतानिया के लिए परवाज बहाल कर दी। इस्लामाबाद से मैनचेस्टर के लिए पहली परवाज रवाना हो गई। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने कहा कि फ्लाइट ऑपरेशन बहाली का इफ्तिताह किया गया। कहा कि पाबंदी से काफी नुकसान हुआ है। हुकूमत एयरलाइन को मुनाफा बख्श हटाने के लिए पुरअज़्म है। परवाजों की बहाली में हुकूमत की मेहनत के साथ बरतानवी हाई कमिश्नर का भी कलीदी ताउन रहा है। जी मैरट ने परवाजों की बहाली को बेहतरीन कामयाबी करार दे दिया। परवाजों की बहाली पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुबारकबाद। कहा कि बराह रास्त परवाजों की बहाली से दोनों ममालिक के माबैन ताल्लुकात में नई मजबूती आई है। पाकिस्तान के हर इदारे में इस्लाहात से बेहतरी का सफर तेजी से शुरू है। आजाद कश्मीर से खबर शामिल करते हैं, जहां हुकूमत साजी के लिए पीपल्स पार्टी पार्लिमानी ग्रुप का इजलास आज शाम सरदारी हाउस में मुनक़िद। इस्लामाबाद में तलब सराय का कहना है कि इजलास में वज़ीर आज़म आजाद कश्मीर अनवारुल हक काकिर को हटाने और नई हुकूमत बनाने से मुतालिक हिकमत अमली तय की तादाद पूरी करने के लिए फराल तालबों की आम मुलाकातें हैं। जरा कह रही हैं कि सदर पीपल्स पार्टी चौधरी यासीन लतीफ अकबर और सरदार याकूब वज़ीर आज़म आजाद कश्मीर के ओहदे के उम्मीदवार हैं। पीपल्स पार्टी को 27 अरकान असम्बली की हिमायत हासिल हुई है, तो आज ये वज़ीर आज़म नामजद कर दिया जाएगा। आगे बढ़े और आपको बताएं कि खैबर पख्तूनख्वा में अमन के लिए PTI का सूबाई असम्बली में जुर्गा बुलाने का फैसला कर लिया। मकसद दहशत गर्दी के खात्मे और पायदार अमन के लिए मुतफिका हिकमत अमली तश्कील देना है। जुर्गा में साबिक वज़ीर आला, गवर्नर, उलमाए जुर्गा, मुशीरान, सिविल सोसाइटी, वकला और तफसीली सुहेल अफरीदी, जुनैद अकबर, असद कैसर और दीगर PTI रहनुमा ने शिरकत की है। वज़ीर आला KP ने कहा कि पुलिस को जदीद आलात, तरबियत और वसाइल की फरहमी हुकूमत अवलीन तरजीहात में शामिल है। अब रुख कर लेते हैं इस्लामाबाद का, जहाँ पुलिस को शुबा है कि SP अदील अकबर से SMG गन हादसाती तौर पर चली है। पुलिस जरा के मुताबिक SP अफसरान SMG गन इस्तेमाल करने के ज्यादा माहिर नहीं थे। अदील अकबर का बैरून मुल्क यूनिवर्सिटी ऑफ दाखिला हो चुका था। इनकी मौत के वक्त गाड़ी में मौजूद ऑपरेटर और ड्राइवर भी ज़ेरे हिरासत हैं। गाड़ी में बातचीत से मुतालिक तफ्तीश जारी है। SP को आने वाले मोबाइल कॉल्स का भी जायजा लिया जा रहा है। अब रुख कर लेते हैं बहावल नगर का, जहां शहर डोंगा बोंगा हारूनाबाद रोड नज़दीक कला मंडी गेट दुकानों के सामने लगी बिजली के इजाफी खंबे की वजह से दुकानदार हजरात परेशानी का शिकार हैं। दुकानदारों की वापटा खंबा हटाने की दरख्वास्त की है। बिल्कुल नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूँ शहर डोंगा बोंगा हारूनाबाद रोड नज़दीक कला मंडी गेट। ऐसे दुकानदार हजरात को खंबे की वजह से बड़िया मुश्किलात पेश आ रही ने। खंबा बिल्कुल फालतू लगाया गया है। दुकानदार हजरात इस वक्त मेरे को मौजूद ने। मजीद आप कुर्बानी सर की मुश्किलात होने पेश आ रही। कोई बंदे बाद नाल करके लग जाता है, जिसकी वजह नाल 2-3 बंदे करंट वगैरह भी लग गया है। जानी माली नुकसान का खतरा है। ज़्यादा साड़ी ये गुजारिश है कि उस बंदे बट्टा जाए पट के जो मीटर वगैरह ने ये उस बंदे में लगाए जान। ये काफ़ी खंबा है तो कोई इस्तेमाल को नहीं ज़्यादा ऐसे बंदे ऐसे पटवाना चाहते हैं। मेहरबानी करके सर इन्हें बताया जाए। और मैंने ये दसो खंबा कदों तो इतने मौजूद है, नया खंबा कदों लगे? सारे खंबा पहला काम चलाना है और बल्कि खस्ता भी हो चुका है। तो नया खंबा और दूसरा लगाया गया सर, जो कि तकरीबन कुछ 4-5 माह हो गए ने इस खंबे में।
تے لہٰذا ساری یہ گزارش ہے کہ اس کھمبے سے تاراں اور میٹر وغیرہ ہٹا کے نئے کھمبے سے لگائے جان تے اس اضافی کھمبے نوں اتوں اٹھایا جائے. اچھا سارے کھمبا کھڑا ہے یہ وجہ سے تمہیں کی مشکلات پیش آ رہی سارے سانوں مشکلات یہ پیش آ رہی ہیں کہ جو بھی بندہ اگے دکان کے اندر انٹر ہوتا ہے موٹر سائیکل لنگتا ہے ویسے گزرتا ہے وہ نال لگ جاتا ہے. بعض اوقات تاراں ویٹ بالکل ننگیاں نے جن کی وجہ نال سانوں یہ ہے کہ کسی بندے کا کوئی جانی نقصان نہ ہو جائے. اس واسطے احتیاطاً کہہ رہے ہیں کہ اس کھمبے میں تو ہٹایا جائے. تھوڑا ہوں کی مطالبہ ہے؟ میرا سر یہ مطالبہ ہے کہ یہ کھمبا یہ اٹھایا جائے تو اس کے اندر جو بھی ہے میٹر وغیرہ نے کھمبے سے لگایا جائے. جی بالکل ناظرین دکاندار حضرات کا کہنا ہے کہ یہ کھمبا بالکل فالتو لگیا ہوا ہے. اندر جو بھی کنیکشن ہے یا میٹر وغیرہ لگے ہوئے ہیں انہوں نے اتار کے جڑا نیا کھمبا ہے اندر سے لگائے جان اور یہ کھمبا یہ تو اکھاڑ دیتا جائے. اس کھمبے کی وجہ تو کافی لوگ کرنٹ لگن کی وجہ تو بہت سے منہ چلے گئے ہیں اور دکاندار حضرات کو مشکلات پیش آ رہے ہیں. لہٰذا بہاول نگر انتظامیہ اور وابڈا سے گزارش ہے کہ اس کھمبے نوں یہ تو اکھاڑ دیتا جائے اور انصاف فراہم کیا جائے. خبر شامل کرتے ہیں گھوٹکی سے، جہاں گچا میں اغوا کاروں ڈاکوؤں کے خلاف آپریشن جاری ہے. ایس ایس پی گھوٹکی محمد انور کیتسان کی قیادت میں گچے میں ڈاکو اغوا کاروں کے خلاف آپریشن تیز کر دیا گیا ہے. ایس ایس پی گھوٹکی محمد انور کیتسان کی قیادت میں سب ڈویژن رونتی کے تھانہ اندل سدرانی کے کچے والے علاقے میں ڈاکو اغوا کار سندھو ول شہزادو شیخ کے خلاف آپریشن پولیس اور ڈاکوؤں کے درمیان شدید فائرنگ کا سلسلہ جاری ہے. ڈاکو اغوا کار سندھو ول شہزادو شیخ سکنہ ٹانگ واہ کچا ایریا ضلع گھوٹکی کے مختلف تھانوں میں اغوا برائے تعاون پولیس مقابلوں اور دیگر سنگین نوعیت کے کیسز میں مطلوب ہے. ایس ایس پی گھوٹکی کی سربراہی میں ڈی ایس پی گھوٹکی سب ڈویژن رونتی سب ڈویژن کچو ہنڈی سب ڈویژن گھوٹکی کے ایس ایچ او سمیت پولیس کی بھاری نفری تھانہ اندل سندرانی کے کچے والے علاقے میں اے ایس پی چینو بند بختر بند گاڑیوں کے ہمراہ اغوا کاروں کے خلاف آپریشن بھی جاری ہے. پولیس کی جانب سے تھانہ اندل سندرانی کے کچے والے علاقے میں اغوا کاروں کے خلاف آپریشن کیا جا رہا ہے. اس کے علاوہ پولیس کا کہنا ہے کہ دوران آپریشن اغوا کار ڈاکو سندھ شیخ کے کمین گاہوں اور ٹھکانوں تک رسائی حاصل کرنے کے لیے ٹھکانوں کو آگ لگا کر مسمار کر دیا گیا ہے. اب رخ کرتے ہیں جول کا، جہاں چوری کا سامان برآمد کر لیا. متاثرہ خاتون کا پولیس ٹیم سے اظہار تشکر. جول میں دیوا مسمات غلام فاطمہ جولانی کے گھر ہونے والی بڑی چوری کا سراغ لگا لیا. پولیس نے صرف 2 دن میں لگایا. چوری کا ملزم خاتون کا قریبی عزیز امید علی مولائے جولانی نکلا. پولیس نے کارروائی کرتے ہوئے 4 تولہ سونا اور 1,19,000 روپے نقدی برآمد کی، جس کا مجموعی مالیہ تقریباً 50 لاکھ روپے بنتی ہے. ایس ایچ او جول احمد علی شر بڑے منشی محراب خان شر پولیس جمدار رانا ارشد راجپوت جمداد اجمل داس واٹیو اور پی سی امین خاص خیلی سمیت پوری پولیس ٹیم کو متاثرہ خاتون اور اہل خانہ کی جانب سے پیسوں کے ہار اور سندھی ٹوپی پہنا کر شکریہ ادا کیا گیا. اس موقع پر متاثران خاندان نے کہا کہ ہم جول پولیس اور خصوصاً ایس ایس پی سانگڑ عابد علی بلوچ کے بے حد شکر گزار ہیں، جن کی رہنمائی اور نگرانی میں پولیس نے انتہائی پیشہ ورانہ مہارت کا مظاہرہ کرتے ہوئے 2 دن کے اندر چوری کا سامان واپس کر دیا. ان کا کہنا تھا کہ اگر پولیس اس جذبے اور لگن سے کام کرتی رہی تو متاثرہ اور مظلوم افراد کو بر وقت انصاف ملتا رہے گا. ایس ایس پی لاڑکانہ جناب احمد چودھری صاحب پی ایس پی کیو پی ایم کی قیادت اور ڈی ایس پی حیدری احمد بخش راہجو صاحب کی زیر نگرانی ایس ایچ او علی گوہر آباد سب انسپکٹر امتیاز علی منگے کی پھل روڈ والے علاقے میں کامیاب کارروائی. اشتہار ملزم کو گرفتار کر لیا گیا ہے. گرفتار ملزم تھانہ ماہوچہ کی حدود کے اندر سال 2011 کے دوران مقتول ندیم چانڈیو والے مرڈر کیس میں ملوث اور اشتہاری ملزم ہے. گرفتار ملزم کی شناخت نثار احمد ولد محمد قاسم مغری کے نام سے ہوئی ہے. ملزم سے تفتیش سمیت مزید قانونی اور ضابطے کی کارروائیاں بھی جاری ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی. مزید خبروں اور ان کی تفصیلات کے لیے دیکھتے رہیے NN24 نیوز، کیونکہ ہم پہنچاتے ہیں ہر خبر عمل کے ساتھ.